डॉक्टर अमजद अली भट्टी एक नए मौजू के साथ हाज़िर खिदमत। हमारा आज का मौजू शेक्सपियर के ड्रामे रोमियो और जूलियट का खुलासा। पहले हम इसके नुमाया किरदार देख लेते हैं। इसमें एस्कालुस जो वेरोना शहर का शहज़ादा है, मोंटेग्यू और कैपुलेट, ये दो ख़ानदानों के सरदार हैं जो आपस में एक अरसे से लड़ते झगड़ते आ रहे हैं। पारस, शाही ख़ानदान का एक नौजवान रोमियो, ये ड्रामे का हीरो है और जो मोंटेगो है उसका इकलौता बेटा और जूलियट का आशिक है। मेर्क्यूटो बादशाह वेरोना शहर का जो बादशाह है उसका अजीज़ और रोमियो का दोस्त है। टाइबाल्ट ये बेगम कैपुलेट का भतीजा है। लॉरेंस एक पादरी का नाम है। बेगम मॉन्टेग ये जो नवाब है, जो रईस है, उसकी बीवी का नाम है। बेगम कैपुलेट ये कैपुलेट की बीवी का नाम है। नाम है या मतलब एक किरदार है, नाम तो नहीं है, नाम तो कोई और होगा। जूलियट ये कैपुलेट की इकलौती बेटी और रोमियो की माशूका है। रोजालीन ये रोमियो की साबका मंगेतर है। तो आइए ड्रामे का खुलासा बयान करते हैं। वेरोना शहर में दो साहिबे सरवत ख़ानदान कैपुलेट और मॉन्टीग आबाद थे। तवील अरसे से उन दोनों कबीलों में दुश्मनी कायम है। वो एक दूसरे के खून के प्यासे और अमूमन बराना तलवार उनके दरमियान झगड़ों को ख़त्म करती है। हत्ता कि उनके अजीज़ व अकरबा और दोस्तों के अलावा एक ख़ानदान का नौकर भी दूसरे ख़ानदान के नौकर से मिल नहीं सकता। इस लड़ाई झगड़े के नतीजे में वेरोना के लोगों की ज़िंदगी और उनका वक्त परेशान और बुरे हाल गुजरता है। कैपुलेट ख़ानदान के मुअज़्ज़ज़ लॉर्ड ने एक दिन अपने महल में एक बहुत बड़ी दावत की। रात का वक्त था। खूबसूरत हसीन औरतें, मुअज़्ज़ज़ीन शहर और तबका इशराफिया के सभी लोग मौजूद थे। मुख्तसर ये कि शहर में मोंटी ख़ानदान को छोड़कर सभी बड़े घरानों के लोग मौजूद थे। मोंटी ख़ानदान का चश्मो चिराग रोमियो ज़ाहिरी हुस्न से आरास्ता और बातनी कमाल से बेरास्ता है। शुजाअत में मशहूर और दलेरी में मारूफ है। मोहब्बत भरे ख्यालात रखने और आशिक मिजाज जवान है। रस्म इश्कबाजी का माहिर और जवानमर्दी में मशहूर, जो हमेशा महबूब के ख्याल में मशगूल और ज़माने के रंजोगम में ज़िंदगी पसंद करता है। इसकी एक महबूबा रोजालीन है जो हुस्न व जमाल में यकता और मौजूनियत में मशहूर ज़माना। रोमियो इसके गम में दिन रात जलते हुए सीने की आहों से आसमान के बादल को दो गुना कर देता है। यानी रोना धोना उसका रोजाना का मामूल है। अपने दोस्त बेनोविलियो के इसरार पर बेस बदलकर इसलिए शरीक दावत है ताकि अपनी महबूबा रोजालीन का शहर की खूबसूरत लड़कियों से मवाजना कर सके। रोमियो अपने इश्क में गहरा और सच्चा है, फिर भी रोजालीन का प्यार नहीं पा सका। उसकी सर्द महरी और अदम तवज्जुही बदस्तूर कायम है। उसका दोस्त उसे अक्सर नसीहत करता और सब्र व तहम्मुल की तलकीन करता कि हसीनों के पीछे न जाए और रस्म आशिकी छोड़ दे। लेकिन ये बातें रोमियो के दीवाने दिल में बिल्कुल असर न डालती। तकरीब में रोमियो के साथ उसके और भी दोस्त बेस बदले हुए शरीक हैं। मेज़बान लॉर्ड ने उन सब को ना पहचानते हुए खुश आमदीद कहा और उन्हें जवानी की उम्र में देखकर रक्स में शरीक होने का मशवरा दिया। रक्स शुरू हुआ। हसीन व जमील दोशीज़ाएं सामने रक्सीदा थीं कि अचानक रोमियो की नज़र एक हुस्न के दिल आवेज़ पैकर पर जा ठहरी।
یہ حسین دوشیزہ اپنے حسن کی تابندگی سے شمعوں کو روز جلنا اور چمکنا سکھا رہی ہے۔ ایسا لگتا ہے کہ رات کوئی سیاہ فام ہے جو اپنے اوپر ایک قیمتی روشن ہیرا پہنے ہوئے ہے۔ یہ مثل ایک صاف شفاف حسین فاختہ کے جیسی تھی جو کووں میں گری ہو۔ رومیو اس کے حسن میں کھویا ہوا یہ سب کچھ جس وقت کہتا جا رہا ہے، اس کے پشت پر بیٹھا ہوا ٹال باٹ یہ سن رہا ہے، یہاں تک کہ اس نے رومیو کو اس کی آواز سے پہچان لیا۔ ٹائبالٹ کیپولٹ کا بھتیجا غیرت مند اور بہادر نوجوان خاندان مونٹیگ کی دشمنی میں ثابت قدم اور استوار تھا۔ اس کے دل میں غصہ اور نفرت کا ایک طوفان امڈ آیا۔ وہ یہ نہیں دیکھ سکتا تھا کہ کوئی مونٹیگ خاندان کا فرد اس طرح بیس بدل کر اس کے یہاں شریک بزم ہو اور مجلس کی حسینوں سے محبت کی باتیں شروع کرے۔ تلوار کے قبضہ پر ہاتھ ڈالا کہ اسی جگہ رومیو سے دو ہاتھ کر لے اور اس کا خون بہائے، لیکن اس کے چچا کیپولٹ کو یہ بات پسند نہ آئی کہ اس کے مہمان پر حملہ ہو۔ دوست اور دشمن سب رومیو کو اچھے لفظوں سے یاد کرتے ہیں اور تمام شہر میں اس کی بلند ہمتی، سچائی، نیک اعمال اور بلند فطرتی کی سب تعریف کرتے ہیں۔ پس چچا نے بھتیجے کو صبر اور تحمل کا حکم دیا۔ جوان نے بوڑھے کی بات مان لی، لیکن قسم کھائی کہ اس بے عزتی کا بہت برا بدلہ لے گا اور عنقریب اس گستاخ نوجوان کی گستاخی کی سزا اسے دے۔ جب رقص و سرود کے دور کا خاتمہ ہوا تو رومیو جولیٹ کے پاس گیا اور نقاب کے علاوہ حیا اور وفا کا ایک اور پردہ چہرے پر ڈال لیا اور نہایت مؤدب اور مناسب طریقے سے اس کی تعریف کی اور کہا، کیا اچھا ہو کہ اس ستم رسیدہ زیارت کرنے والے کو اجازت دے کہ اپنے گناہوں کی بخشش کے لیے تیرے مقدس ہاتھ کو جو میرے لیے جان کا کعبہ اور دل کا قبلہ ہے بوسہ دوں۔ اس خوبصورت دوشیزہ نے جواب دیا، تمہاری بھکتی اور عقیدت نے بڑے طور طریق کا اظہار کیا ہے۔ نیک لوگوں کے ہاتھ ہوتے ہیں جنہیں زائرین چھوتے ہیں لیکن بوسہ نہیں دیتے۔ جواب میں رومیو نے کہا کہ کیا نیک لوگوں کے لب نہیں ہوتے اور زائرین کے بھی کیا لب نہیں ہوتے؟ لڑکی نے کہا، اگر لب ہیں تو انہیں عبادت میں استعمال کرنا چاہیے۔ پھر تو میری پیاری دیوی، رومیو نے نہایت جذباتی انداز میں کہا، میری عبادت قبول ہو، میری دعا سنو تاکہ میں نا امید نہ ہو جاؤں۔ پس اس کے ہاتھ کو بوسہ دیا اور حیات تازہ حاصل کی۔ محبت کے ان راز و نیاز اور انداز میں وہ دونوں کھوئے ہوئے تھے کہ لڑکی کی ماں نے اسے آواز دی، اور جب بعد کو رومیو نے اس لڑکی کے بارے میں معلوم کیا تو پتہ چلا کہ جس بے مثال حسن کی آنچ سے وہ متاثر ہے وہ جوان جولیٹ تھی، یعنی معزز لارڈ کی بیٹی۔ کیپولٹ خاندان کی زینت کو اس نے اپنا دل دے دیا تھا۔ یہ جان کر کہ وہ دشمن خاندان کی لڑکی ہے تھوڑی تکلیف ضرور ہوئی، لیکن محبت سے وہ پیچھے نہیں ہٹنا چاہتا۔ یہی حال دوسری طرف جولیٹ کا ہوا، جو رومیو کے خاندان کی عداوت کو جانتے ہوئے بھی اپنے دل سے مجبور ہو چکی تھی اور طے کر چکی تھی کہ ان دو خاندانوں میں جو بھی دشمنی ہو، ان دو دلوں میں محبت ہی کی شمع جلے گی۔ جب آدھی رات ہو چکی تو رومیو اپنے ساتھیوں کے ہمراہ وہاں سے رخصت ہوا، لیکن وہ راہ میں ان سے الگ ہو گیا۔ وہ بے خودی کی شراب سے ایسا مست ہوا کہ اسے معلوم ہی نہیں کہ دنیا میں کوئی موجود ہے۔ اس کا بے قرار دل سب کو چھوڑ کر پھر وہیں واپس ہوا جہاں جولیٹ رہتی ہے۔ وہ جولیٹ کے مکان کے پیچھے کے باغ کی دیوار پھاند کر اندر کی طرف درختوں کی آڑ میں بڑھ رہا تھا کہ اچانک کھڑکی کے مشرق سے جولیٹ کے چہرے کا سورج طلوع ہوا اور اس نے اندھیری رات کو اپنے حسن کے عکس سے روشن کر دیا۔ اگرچہ چاند آسمان کے کنارے سے چمکتا ہے، لیکن اس کے چہرے کی روشنی کے مقابل شرمندگی سے اس کا چہرہ زرد نظر آتا ہے۔ وہ اپنا ہاتھ اپنے حسین گالوں پر رکھے ہوئے تھی اور کسی خیال میں کھوئی سی تھی۔ رومیو کو ایسے لگا جیسے رات میں آفتاب نکل آیا ہو اور اس کی روشنی پھیل گئی ہو۔ اس کے دل میں یہ بھی تمنا پیدا ہوئی کہ کاش ان حسین گالوں پر میرے ہاتھ ہوتے۔ جولیٹ کھڑکی پر رک گئی اور ایک ٹھنڈی سانس بھر کر آہستہ سے بولی، آہ اے رومیو تم کہاں ہو؟ رومیو، نفی کر دو اپنے خاندان، باپ اور نام کی، تم صرف میری محبت ہو، میری، اور میں بھی اب کیپولٹ نہیں ہوں۔ رومیو نے یہ الفاظ اپنے لیے سن لیے اور ان کے نشہ سے مخمور ہو گیا۔ اس کی محبت میں
और इज़्तिराब और जोश पैदा हुआ। उसने सोचा कि अगर जूलियट चाहती है कि मैं अपना नाम बदल दूं तो मैं ऐसा भी कर सकता हूं। रोमियो के मुंह से बेख्तियारी में कुछ अल्फाज जोर से अदा हो गए। जूलियट चौंक पड़ी कि उसके बाग में उसकी खिड़की के नीचे कौन मर्दाना आवाज़ सुनाई दे रही है। वो इस डर में कि कहीं रात के सन्नाटे में उसके दिल का राज किसी और पर अफशा हो गया हो, सुन सी हो गई। लेकिन कौन है जो अपने आशिक की आवाज़ न पहचान ले। वो रोमियो की आवाज़ पहचान गई और ऊपर ही से पूछा कि वो इस बाग में इतने पहरों के बावजूद कैसे आ गया, क्योंकि अगर सिपाहियों ने पकड़ लिया तो मोंटेग्यो ख़ानदान का होने के नाते उसे मौत की सज़ा दी जा सकती है। रोमियो बोला, तुम्हारी आंखों से ज़्यादा उनकी 20 तलवारें ख़तरनाक नहीं हैं। बस तुम मुझ पर मेहरबान रहो और इसके बाद मैं तमाम दुश्मनों के मुकाबले में मजबूत। मुखालिफिन की नफ़रत की वजह से मेरी ज़िंदगी ख़त्म हो जाए और वो इससे बेहतर है कि जो ज़िंदगी तुम्हारी मोहब्बत के बगैर ज़िंदा रहे। जूलियट ने कहा, तुम इस जगह कैसे आ गए? किसने तुमको रास्ता बताया? रोमियो ने जवाब दिया, इश्क ने मुझे रास्ता दिखाया। मैं अपना रहनुमा नहीं हूँ, मेरी रहनुमा तुम हो। जूलियट के चेहरे पर सुर्खी दौड़ गई, लेकिन रात के अंधेरे में और दूर होने की वजह से रोमियो ये चीज़ ना देख सका। कायदा है कि दुनिया भर के महबूब इब्तदाई इश्क में आशिक से मुलाकात नहीं करते, यानी रिवाज और रस्म के तौर पर ऐसी औरतें दिल में मोहब्बत रखने के बावजूद मुंह पर इब्तदा में दिखाने को सख्त इनकार ज़रूर करती और अपने को अलग थलग जाहिर करती हैं ताकि उनके आशिक उनको हल्का या आसानी से जीते जाने के काबिल ना समझें। वैसे भी किसी चीज़ के पाने में जितनी मुश्किलात दरपेश होती हैं उसी से उस चीज़ की कीमत भी मालूम होती है। लेकिन इस तरह की बात करने की जूलियट के पास कोई गुंजाइश न थी, क्योंकि रोमियो खिड़की के नीचे जूलियट के मुंह से निकले इज़हार मोहब्बत के कलमात को सुन चुका था, जो उसकी इकरार मोहब्बत की दलील थी। इसलिए साफ साफ उसने रोमियो को बताया कि औरत दात होने की वजह से वो तन्हाई में उसकी याद से मजबूर थी, लेकिन फिर भी वो उसे हल्का ना समझे। हाँ, ये ज़रूर है कि अपनी मोहब्बत में खरी और सच्ची उतरेगी और वो उन औरतों से ज़्यादा सच्ची और बाएतबार साबित होगी जो सिर्फ ऊपर से मोहब्बत का दम भरती हैं, लेकिन उनकी मोहब्बत मसनूई और उनकी बातें चालाकी से भरी होती हैं। रोमियो और जूलियट दो जवान धड़कते दिल रात की तन्हाई में मोहब्बत की सरगोशियाँ करते रहे। रोमियो बाग में नीचे से जवाब देता रहा और वो उसे खिड़की से आहिस्ता आहिस्ता तरन्नुम बरसाती रही। सवेरा फूटने को करीब था। चलते चलते जूलियट ने रोमियो से चंद अल्फाज और कहे कि अगर उसकी मोहब्बत इज्जत से मामूर है और उसका मकसद शादी है तो वो कल एक प्याम्बर भेजेगी जो शादी का वक्त और दिन सब मुकर्रर करेगा, और वो शादी के बाद अपनी किस्मत, अपनी दौलत, अपनी खुशी सब कुछ रोमियो के कदमों में निछावर कर देगी और दुनिया में उसे अपना मालिक तस्लीम कर लेगी। इन दोनों आशिक व माशूक के दरमियान बातों का जोर था कि अचानक जूलियट की नर्स ने अंदर से आवाज़ दी। जूलियट गई और फिर वापस आ गई। वो सब्र ना कर सकी। वो रोमियो को जुदा ना करना चाहती थी। इसके लिए रोमियो इस चिड़िया की तरह था जो कि कोई नजूमी जवान लड़की को रेशम के धागे से बांधे हो और जब भी वो उचकना चाहे तो धागा खींचकर अपने पास बुला ले। या रोमियो उसके लिए उसकी जान था जिसको जुदा कैसे किया जाए, क्योंकि आशिकों के लिए सबसे शीरीं और मिठास से भरी मौसीकी वही है जब वो रात के पर्दे में एक दूसरे से बोलते हैं। आहिस्ता आहिस्ता रात ख़त्म हुई और सुबह का सितारा मशरक़ के मैदान से ज़ाहिर हुआ और वो दोनों मजबूरन एक दूसरे से अलग हुए। उस वक्त सितारों की सफ़ेदी सूरज की आग से सुर्ख हो गई। रोमियो वहाँ से रुखसत होकर बजाय घर जाने के सीधा लॉरेंस के यहाँ पहुँच गया, जो सुबह की इबादत के लिए उठ चुका था। उसने रोमियो की आंखों में जगराते के बायस नींद भरी आंखों को देखकर समझा कि शायद रोज़ालिन की मोहब्बत में ये रात भर जगा है। लेकिन जब रोमियो ने जूलियट की मोहब्बत का हाल सुनाया तो उसे बड़ा ताज्जुब हुआ। उसने कहा, जवान आदमी अपनी मोहब्बत में सच्चे नहीं होते। उनकी मोहब्बत उनके दिल की बजाय उनकी आंखों में ही होती है। लेकिन इस बार गलतफहमी को रोमियो ने यह कहकर दूर किया कि रोज़ालिन से मैं तो मोहब्बत करता था, लेकिन वो खुद मुझसे मोहब्बत नहीं करती थी। लेकिन जूलियट और मैं दोनों एक दूसरे को दिल से चाहते हैं और यही मोहब्बत की पायदारी और सच्चाई के लिए ज़रूरी है।
دانشمند پادری قدرے سوچ میں پڑ گیا اور جان گیا کہ اگر ان دو جوانوں کے درمیان جو قدیم دشمنوں کی نسل سے ہیں میاں بیوی کا تعلق قائم کر دیا جائے تو شاید خداوند حکیم پرانی دشمنی کو اسی وسیلے سے نئی محبت میں تبدیل کر دے۔ یوں یہ خاندان جو ایک دوسرے کا خون بہاتے ہیں لڑائی جھگڑا ترک کر دیں اور صلح اور ملاپ کر لیں۔ بس دل میں کہا مجھے یہ کام ضرور انجام دینا چاہیے، جیسا کہ میں چاہتا ہوں شاید اس عاشق کی آرزو پوری کر دوں۔ پیاسا بسمل پانی بھی پا لے اور پانی پہنچانے والا ثواب بھی حاصل کر لے۔ لیکن جولیٹ جو اس وقت معشوق کی طرف سے خبر آنے کے انتظار میں بے قرار تھی اپنے دل میں کہنے لگی کب تک خط اور کاسد کے انتظار میں رہوں۔ یقیناً بے قرار خیالات عاشق کے قاصد ہیں جو آفتاب کی کرنوں سے زیادہ تیزی سے جنگل اور پہاڑوں کی بلندیوں کو طے کرتے ہیں اور معشوق کے دل میں چمکتے ہیں۔ آخرکار نرس نے اسے اطلاع دی کہ رومیو لارنس کے گرجا میں اس کا منتظر ہے۔ پس بلا تاخیر اس کے پاس جا اور وہاں پادری کے ہاتھ کو آسمانی نکاح سے ایک دوسرے سے متحد کر دے اور دربار خداوندی سے ان دونوں کے لیے بے حساب برکت اور سعادت کی دعا مانگے۔ شاید کہ شادی کی برکت سے ان دو گروہوں کے اختلاف اور دشمنی کی شاخ جو رنج و مصیبت کے بوجھ کے علاوہ کوئی پھل نہیں دیتی یہ بہت جلد ختم ہو جائے۔ دونوں کی ملاقات ہوتی ہے اور جولیٹ تیزی اور عجلت کے ساتھ اپنے گھر کی طرف روانہ ہوتی ہے جہاں اسے اب بے چینی کے ساتھ رات کا انتظار کرنا ہے جب رومیو اس سے ملنے آئے گا۔ اس رات کا انتظار اس کے لیے ایک تہوار کی طرح ہے۔ اسی دن دوپہر کے وقت رومیو کے دوست بینوولیو اور مرکیوشو شہر کی گلیوں سے ہو کر گزر رہے تھے کہ اچانک کیپولٹ خاندان کا ٹائبالٹ اپنے ایک دوست کے ہمراہ وہاں سے نمودار ہوا۔ یہ وہی ٹائبالٹ ہے جو لارڈ کیپولٹ کی دی ہوئی دعوت میں رومیو سے بڑھ گیا تھا۔ اس نے مرکیوشو کو برے لفظوں سے للکارا۔ مرکیوشو بھی جوان تھا اس لیے اس نے صبر نہ کر کے سخت الفاظ میں جواب دیا۔ بینوولیو نے بہت چاہا کہ جھگڑا ختم ہو لیکن بات بڑھ گئی۔ اسی وقت بدقسمتی سے رومیو کا گزر بھی ادھر سے ہوا۔ جب ٹائبالٹ نے اسے دیکھا تو نہایش جوش میں آ گیا۔ اسے رومیو سے لڑنے کا اچھا موقع ہاتھ آ گیا تھا۔ مرکیوشو کو چھوڑ کر رومیو کو اس نے ولین جیسے برے لفظ سے یاد کیا۔ رومیو نے غصہ نہ کیا کیونکہ وہ اس جھگڑے کو نظر انداز کرنا چاہتا تھا۔ اس نے خود کو قابو میں رکھا، مہربانی اور شیریں زبانی سے ٹائبالٹ کو ٹالنا چاہا چونکہ ٹائبالٹ اس خاندان کا فرد تھا جس کی جولیٹ تھی اور اس خفیہ رشتہ کی نسبت سے اب رومیو کے لیے وہ خاندان بھی قابل احترام تھا۔ دوسرے یہ کہ رومیو یوں بھی لڑائی جھگڑے سے دور رہنا پسند کرتا تھا۔ اس نے ٹائبالٹ کو اچھے کیپولٹ کہہ کر پکارا لیکن ٹائبالٹ ہر مانٹیگیو سے جہنم کی طرح نفرت کرتا تھا، اس لیے اس نے اپنا ہتھیار نکال لیا۔ اس لڑائی میں مرکیوشو کے ایسا زخم لگا کہ وہ وہیں مر گیا۔ یہ دیکھ کر رومیو برداشت نہ کر سکا اور وہ سامنے آ گیا، یہاں تک کہ لڑتے لڑتے اس نے ٹائبالٹ کو قتل کر دیا۔ شہر بھر میں ان جھگڑوں اور دو مواد کی خبر پھیل گئی۔ تھوڑی ہی دیر میں ایک کثیر مجمع طرف سے اس میدان جنگ میں جمع ہو گیا اور لارڈ کیپولٹ اور مانٹیگیو بھی اپنی اپنی بیگمات کے ساتھ وہاں آن پہنچے۔ شہزادہ بھی آ گیا جو مارے جانے والے مرکیوشو کا رشتہ دار تھا اور آج کسی آخری فیصلے کے لیے آیا تھا تاکہ ان لڑائیوں کا خاتمہ ہو اور قاتلوں کو سخت سزا دی جائے۔ پس بینوولیو کو جو اس جھگڑے کا شروع سے آخر تک گواہ تھا اسے حکم دیا کہ وہ واقعات بغیر کسی کمی بیشی کے بیان کرے۔ اس نے بھی سچی گواہی دی اور ٹائبالٹ نے جو کچھ کہا تھا وہ منوان بیان کر دیا۔ لیکن کیپولٹ قبیلے کی عورتیں جو ٹائبالٹ کی موت پر ماتم کر رہی تھیں انہوں نے چیخ و پکار شروع کر دی اور بینوولیو پر اپنے عزیزوں کی طرفداری کا الزام لگایا اور بادشاہ کا دامن پکڑ کر اس سے ٹائبالٹ کے خون کے قصاص کا مطالبہ کیا، گویا کہ جولیٹ کی ماں کو معلوم نہ تھا کہ وہ اس خواہش میں اپنے داماد کے قتل کی تحریر کا اصرار کر رہی ہے اور رومیو کے گلے اور جولیٹ کے دل سے خون کی ندی جاری کر رہی ہے۔ دوسری جانب مانٹیگیو خاندان کی عورتیں اپنے بیٹے رومیو کی جان کے لیے سفارش اور رحم کی درخواست کر رہی تھیں اور کہہ رہی تھیں کہ ٹائبالٹ نے مرکیوشو کو مار ڈالا جس کے نتیجے میں اس کے بیٹے کو یہ اقدام کرنا پڑا۔
बादशाह जो इस जंगो जदल से लाचार आ चुका था, उसने दोनों तरफ की बातों पर कान न लगाया और वाक़या की सही तहकीक की और फिर हुक्म दिया कि रोमियो फ़ौरन शहर वेरोना से जिला वतनी इख्तियार करे और अगर इसके बाद यहाँ देखा गया तो इस शहर के कानून के मुताबिक उसका खून जायज़ होगा। ये तकलीफ दे खबर जूलियट ने सुनी तो नई नवेली दुल्हन बेकरार हो गई। पहले तो उसे रोमियो पर नागवारी हुई कि क्यों उसने टाइबाल्ट को मारा, लेकिन बाद में सवालात मिलने पर उसकी मोहब्बत गालिब आ गई और रोमियो के गायब हो जाने पर उसके आंसू निकलने लगे। गायब होने का लफ्ज़ उसके लिए बहुत से टाइबाल्टों के मरने से भी ज़्यादा तकलीफ देता। उधर लॉरेंस के घर में रोमियो ने पनाह ले ली थी और वहीं उसका बादशाह का सुनाया हुआ फैसला मालूम हुआ। रोमियो के लिए वेरोना शहर की दीवारों के बाहर जहाँ जूलियट नज़रों के सामने ना हो कोई ज़िंदगी नहीं। जहाँ जूलियट थी वहीं जन्नत है और इसको छोड़कर हर तरफ मुसीबत, बर्बादी और जहन्नम। दाना पादरी ने उसे तसल्ली देने के लिए ज़ुबान खोली। वो कोशिश करता था कि वो अपनी दानिशमंद नसीहतों से उसके गम की आग पर पानी डाले और कहता है कि क्या तू मर्द है और मर्दों ऐसी बहादुरी रखता है? तेरी सूरत मर्दों के सब्र की अकायद बयान करती है, लेकिन तेरे आंसुओं के कतरे औरतों की तबीयत का पता देते हैं। दिल मजबूत रख, बेसब्री और रोना धोना छोड़। लेकिन वो जवान इतना परेशान था कि अक्लमंद बूढ़े की नसीहत को हवा की मानंद कान में डालता और दीवानों की तरह बाल नोचता और रोता और ख़ुद को ज़मीन पर गिराता और ज़मीन पर अपने कद के मुताबिक कब्र के अंदाजे लगाता। पादरी लॉरेंस ने कहा कि वो टाइबाल्ट को कत्ल कर चुका है और अगर अपने को भी मार डालेगा तो समझो इस महबूब जूलियट को ख़त्म करेगा जिसकी ज़िंदगी रोमियो है। लॉरेंस ने समझाया कि उसे सोचना चाहिए कि उसकी ज़िंदगी बच गई, वरना अगर टाइबाल्ट उसे कत्ल कर देता तो जूलियट उसकी प्यारी हो चुकी होती। उसने रोमियो को मशवरा दिया कि उसे रात में जूलियट से मिलना चाहिए और उसे इजाज़त लेकर सीधे मांटवा चले जाना चाहिए, जहां उसे उसकी शादी का राज जाहिर कर दे और उसके बाद शहजादा उसकी सज़ा माफ़ कर देगा। रोमियो इस अक्लमंदाना मशवरे से मुतमईन हुआ। लॉरेंस ने कहा कि वह रोमियो को ख़त के ज़रिए यहाँ से हालात की इतला करता रहेगा। इसके बाद रोमियो रात का अंधेरा होते ही जूलियट की हवेली को चल पड़ा। वो रात रोमियो ने अपनी प्यारी बीवी जूलियट के साथ गुजारी, जिसके लिए वो चोरी चोरी बाग से होकर हवेली के पीछे से उसी जगह पर पहुंच गया जहां पहली रात को जूलियट की मोहब्बत का इकरार सुना था। लेकिन उस रात और आज की रात में बड़ा फ़र्क था। आज की रात जुदाई की रात थी और आने वाले दिनों की कोई खबर न थी। बातों बातों में रात कट गई और सुबह का परिंदा लार्क बोलने लगा। लेकिन जूलियट ने अपने को धोखा देने के लिए और रोमियो के साथ थोड़ी देर और रहने के लिए कहा कि ये रात की बुलबुल बोल रही है, यानी रात अभी बाकी है। लेकिन हकीकत में लार्क सुबह की आमद का ऐलान कर रहा था। इसलिए रोमियो ने अपनी बीवी से बहुत भारी दिल के साथ इजाज़त मांगी और उससे वादा किया कि मांटोवा जाकर वो हर घंटा बाद उसे ख़त लिखेगा। और जब वो हवेली की खिड़कियों से होकर नीचे ज़मीन पर उतरने लगा तो जूलियट को इस कदर गम हुआ जैसे किसी मुर्दा को कब्र के नीचे उतारा जा रहा हो। आखिरकार रोमियो सवेरा होने से पहले शहर से बाहर निकल गया। यहाँ से दो प्यार करने वालों की ट्रेजेडी यानी अलमिया का आगाज़ होता है। रोमियो को गए अभी बहुत दिन नहीं हुए थे कि लॉर्ड कैपुलेट ने जूलियट की शादी के लिए एक लड़के पेरिस का इंतखाब किया। वो बहादुर, जवान, लायक और शरीफ इंसान था और अगर जूलियट ने रोमियो का ना देखा होता तो जूलियट के लिए मौजू इंतखाब था। जूलियट ने जब माँ बाप से अपनी शादी की बात सुनी तो सख्त परेशान हुई। उसने अपने बाप से कहा, ऐ मेरे सर के ताज और जान के तख्त, मुझे माजूर रख के मैं नातवा हूँ, लेकिन मेरा हाल ना पूछ और मुझे मौत के हवाले ना कर। मुझे शादी की हवस नहीं, खुसूसन जब अभी अभी टाइबाल्ट का इंतकाल हुआ है और ख़ानदान में इसकी वजह से सब ही गमगीन है। इसलिए वो अपने होने वाले शौहर के सामने खुशी के चेहरे के साथ ना आ सकेगी। अर्ज़ ये कि जूलियट ने बहुत सी दलीलें पेश की, सिर्फ एक बात नहीं बताई कि वो रोमियो से शादी कर चुकी है। लेकिन लॉर्ड कैपुलेट ने उसकी हर बात को सुना अनसुना कर दिया और हुक्म दिया कि वो आने वाली जुमेरात को पेरिस के साथ शादी के लिए तैयार रहे।
اس کے باپ نے اس کو یہ بھی بتایا کہ تمہارے لیے جس لڑکے کو میں نے چنا ہے وہ بہت امیر، شریف اور جوان ہے، اس لیے اس سے انکار کر کے وہ اپنی قسمت کو خراب نہ کرے۔ اس مشکل صورتحال سے نکلنے کے لیے جولیٹ نے لارنس سے مشورہ کیا کہ وہ اب کیا کرے اور کس طرح اس مصیبت سے چھٹکارا پائے۔ لارنس نے مشورہ دیا کہ وہ گھر واپس چلی جائے اور خاندان والوں کے سامنے خوش و خرم رہے اور پیرس کے ساتھ شادی کرنے پر رضامند ہو جائے۔ وہ شادی کی رات سے پہلے کی رات کو یہ دوا پی لے جو لارنس نے اسے دی ہے۔ اس دوا کے پینے سے 24 گھنٹے کے لیے جولیٹ بالکل مردہ اور ٹھنڈی ہو جائے گی۔ جب دلہا اس کے پاس آئے گا تو وہ اسے مردہ سمجھے گا اور اس کو مرا ہوا سمجھ کر اس کے جنازے کے دفن ہونے کا انتظام ہونے لگے گا۔ لارنس نے جولیٹ کو یقین دلایا کہ جب 24 گھنٹے کے بعد اسے ہوش آئے گا تو اسے ایسا لگے گا جیسے وہ کسی خواب سے جاگی ہو اور اس کا شوہر رات میں آ کر اسے قبروں کے بیچ سے اٹھا کر اپنے ساتھ مانٹوا لے جائے گا، یعنی رومیو۔ جولیٹ نے محبت نے جوان جولیٹ کو اتنی طاقت دے دی تھی کہ وہ یہ بھیانک کام کرنے پر تیار ہو گئی۔ ساتھ ہی وہ پیرس کے ساتھ شادی کرنے سے کسی طرح چھٹکارا پانا چاہتی تھی۔ لارنس سے ملنے کے بعد جولیٹ نے شہزادہ پیرس سے ملاقات کی اور اسے یقین دلایا کہ وہ اس کی بیوی بن جائے گی۔ یہ خبر جولیٹ کے باپ لارڈ کیپولٹ کو ملی تو انہیں لگا کہ ان کے افسردہ جسم میں نئی روح پونک دی گئی ہو۔ گھر بھر میں خوشی کی لہر دوڑ گئی، دھوم دھام سے شادی کی تیاریاں شروع ہو گئی۔ جب رات ہوئی تو جولیٹ کو ہزارہ طرح کے فکر اور وسوسے پیش آئے اور اس نامعلوم شربت کے پینے سے فکر مند ہوئی۔ کبھی ڈرتی کہ کہیں اس میں زہر قاتل نہ ملا ہو اور پادری اپنی خلاصی کے لیے اس کو ہلاک کرنے پر آمادہ ہو، اور کبھی دل میں کہتی کہ آدھی رات میں ایسے خوفناک گڑھے میں بوسیدہ جسموں اور بوسیدہ ہڈیوں کے درمیان جس میں ٹائبالڈ کا خون آلود جسم ابھی تازہ ہی ہے وہ گھبرا جائے گی اور اس پر کیا گزرے گی۔ لیکن اس وہم کے باوجود اس غم انگیز زندگی سے ایسی عاجز آ گئی تھی کہ جسم کی ہلاکت اور جان کی خلاصی کو جائز سمجھتی تھی۔ اس نے روحوں کی کہانیوں میں ڈراؤنی باتیں بھی پڑھی ہوئی تھی، لیکن رومیو کی محبت کے سامنے سارے ڈر بیکار ثابت ہوئے اور پی ہوئی دوا نے اثر دکھانا شروع کر دیا۔ دیکھتے ہی دیکھتے وہ بالکل مردہ اور بے حس ہو گئی۔ صبح سویرے جب سورج نے خون سے لتھڑے ہوئے چور کی مانند مشرق کی گھات سے سر نکالا تو جوان پیرس پوری دھوم دھام سے شادی کے لیے پہنچا ہی تھا تو کیا دیکھا کہ خوبصورت جولیٹ مر چکی ہے۔ سارے گھر میں خوشی ایک گہرے ماتم میں بدل گئی۔ لارڈ کیپولٹ اور لیڈی کیپولٹ کا برا حال تھا۔ ان کے بھی ایک اولاد تھی جس کو زندگی کے سہم موڑ پر وہ آگے بڑھتے اور پھلتے پھولتے دیکھنے کی تمنا رکھتے تھے، لیکن شہر عروس سے بسترے مرگ میں بدل کر دوسرا ہی منظر پیش کر رہا تھا۔ ہر شخص اشک بار تھا۔ خوشی کی موسیقی کی بجائے ماتمی گھنٹیاں بجائی جانے لگی۔ اب ایک پادری جو شادی کی رسم ادا کرتا، اب اس کی تجہیز و تکفین کی رسم ادا کرنا ہے۔ غم پیدا کرنے والی خبریں اچھی خبروں سے زیادہ تیز سفر کرتی ہیں۔ جولیٹ کی موت کی خبر پادری کے بھیجنے سے پہلے زخمی دل رومیو کو پہنچ گئی، لیکن وہ قاصد جو مفصل خط لے کر جا رہا تھا اور جو پوشیدہ تدابیر اور فریب سے اسے آگاہ کرتا، کسی حادثے کے باعث منزل تک نہ پہنچ سکا۔ اس سے پہلے رات میں رومیو نے ایک خواب دیکھا تھا کہ وہ خود مر چکا ہے اور اس کی جولیٹ آئی ہے جس نے اس کے لبوں پر بوسہ دے کر اسے زندہ کر دیا ہے اور اس کے بعد وہ بادشاہ بن گیا ہے۔ لیکن اب اس کو جولیٹ کی خبر ملی کہ وہ مر چکی ہے، جس سے اس کے سارے خواب خاک میں مل گئے۔ اس نے رات کی تاریکی میں ویرونا شہر جا کر قبرستان میں اپنی محبوبہ کی قبر دیکھنے کا ارادہ کر لیا۔ اب ایک میک اپ کی دکان سے اس نے فقیروں کے کپڑے حاصل کیے تاکہ بیس بدل کر ویرونا پہنچے، اور ساتھ ہی ایک دوا فروش سے زہر کی شیشی خریدی جس کے بیچنے والے نے بتایا کہ اگر کسی آدمی کے اندر 20 انسانوں کی بھی طاقت ہے تب بھی یہ زہر اس کو ختم کرنے کے لیے کافی ہے۔ زہر کو کھلے عام فروخت کرنا ممنوع تھا، اس لیے رومیو کو اس کے بدلے میں چاندی دینا پڑی۔ رومیو نے وہ شیشی لی اور تیز رفتار گھوڑے پر سوار ہوا اور شہر ویرونا کو روانہ ہوا تاکہ اپنی محبوبہ کا دیدار قبرستان میں جا کر کر سکے، اس شوق سے کہ آخری بار جولیٹ کے بے جان رخساروں کو دیکھ سکے اور اسی وقت جان دے دے۔ رومیو کو سر پاؤں کا ہوش نہ رہا۔
وہ बेसब्री से यार की तरफ जा रहा था और सब्र का लिबास फाड़े हुए था। वो मस्त लोगों की तरह झूमता जा रहा था और अपने सर और चेहरा पर हाथ मारता जा रहा था। रोमियो आधी रात को वेरोना पहुंचा। फकीरों को बेस में एक फावड़ा लिए हुए वो कैपुलेट के कब्रिस्तान में दाखिल हो गया। इस मकबरे की तरफ जोश से बड़ा बादल की माने उसका दिल चीख रहा था। इस कब्र के पिंजरे से बड़े दर्द से लिपट गया जैसे सांप खजाने से लिपटा होता है। वो कब्र को खोदना ही चाहता था कि एक आवाज़ आई, मॉन्टेगियो। ये आवाज़ जवान पेरिस की थी जो आधी रात के सन्नाटे में अपनी होने वाली बीवी जूलियट की मोहब्बत और उसकी कब्र पर फूल चढ़ाने और तन्हाई में आंसू बहाने आया था। उसने सोचा कि रात को इस कब्रिस्तान में सिवाय मॉन्टेगियो के और कोई नहीं आ सकता, क्योंकि कैपुलेट के कब्रिस्तान में मॉन्टेगियो के लिए मशहूर था कि वो रूहों को सताने और कब्रों को बिगाड़ने पहुंचते हैं। इसलिए वेरोना शहर के कानून के मुताबिक ऐसे आदमी के लिए मौत की सजा मुकर्रर थी। रोमियो ने पेरिस को ललकारा कि जो भी हो मुझसे ना उलझे, वरना मैं उसका अंजाम वही करूंगा जो यहाँ लेटे हुए टाइबाल्ट का कर चुका हूँ। लेकिन पेरिस इससे भिड़ गया और लड़ाई और मार कुटाई शुरू हो गई। पेरिस गिरकर खत्म हो जाता है। रोमियो ने जब रोशनी में उसके चेहरे पर नजर डाली तो पहचान गया कि ये ही जूलियट का मंगेतर है। उसकी जवानी पर सख्त गमगीन हुआ और उसके उस बुरे हाल पर अफसोस किया। बड़े एहतराम से उसकी लाश उठाई और महबूबा की कब्र के किनारे रख दी और उसे अपनी मौत के सफ़र का रफ़ीक कहने लगा। फिर महबूबा की कब्र की तरफ मुतवज्जे हुआ और कहा, ए जूलियट, ये तेरी कब्र नहीं, एक रोशन मशाल है जिसने तेरे हुस्न के नूर से दुनिया की छत को रोशन किया है। ए अंधेरे में आबे हयात के चश्मे, ए सुबह के वक्त की शमा के परवाने, ए सरजनश से मेरे जख्म कर देने वाली और मुसीबत में मेरी साथी। इसके बाद उसने कब्र खोलना शुरू की। जूलियट अपनी बेइंतहा खूबसूरत जिस्म के साथ इस तरह लेटी थी जैसे वो मरी ही ना हो। उसकी हर चीज़ शगुफ्ता और ताज़ी थी, किसी तरह वो मुर्दा नहीं मालूम होती थी। रोमियो उसे मुर्दा समझ रहा था। रोमियो ने जूलियट के लबों को बोसा दिया और फिर अपने साथ लाए हुए जहर को पी लिया। लारेंस अपने वादा के मुताबिक रात को लालटेन और फावड़ा के साथ कब्रिस्तान पहुंचा तो उसने खून भरी पेरिस की लाश देखी। आगे बढ़कर उसने कब्र को खुला हुआ पाया और रोमियो को भी मुर्दा देखा। कबल इसके कि वो इन हादसात और वाक़यात की पेचीदगी को समझ पाए, जूलियट के जिंदा होने और बेहोशी के खात्मे का वक्त आ गया और वो एक झटके से उठ पड़ी। आंखें खोली और ये ख्याल किया कि जगह से उठे और रोमियो के देर से आने की शिकायत करे, लेकिन अफसोस वो नहीं जानती थी कि रोमियो जल्द आ गया था। इसको कब्रिस्तान का माहौल देखकर घबराहट नहीं हुई, क्योंकि उसको मालूम था। और फिर सामने लारेंस लालटेन की रोशनी में मौजूद था। लारेंस ने आवाज़ दी कि वो जल्दी कब्र से बाहर निकल आए, क्योंकि उनसे बड़ी ताकत ने उनके इरादों को पूरा नहीं होने दिया। इतने में लोगों का शोर कब्रिस्तान की तरफ आता सुनाई दिया। लारेंस ये शोर सुनकर भाग गया। जूलियट ने अपने सच्चे आशिक रोमियो को देखा, जिसकी बेजान हाथों में जहर की खाली शीशी थी। ये देखते ही वो समझ गई कि रोमियो ने उसकी खातर जहर पीकर जान दे दी है। जूलियट ने भी अपनी ज़िंदगी वही जहर पीकर ख़त्म करना चाही, लेकिन अब शीशी में कुछ भी ना था। इसलिए उसने रोमियो के होंठों को चूसना चाहा कि शायद जहर का कोई कतरा बाकी हो, लेकिन इसमें भी वो नाकाम रही। इधर लोगों के आने का शोर करीब तर हो रहा था। आखिरकार जूलियट अपने को रोमियो के पास लिटाकर एक लोहे के औजार से अपनी जान ख़त्म कर लेती है। कब्रिस्तान का चौकीदार, जिसने जवान रोमियो और जवान पेरिस को लड़ते देखा था, भागा हुआ शहर में उन दोनों के घरों में इतला देने पहुंचा। इसके चलाने, रोने और सिसकियाँ लेने से वेरोना शहर के अवाम भी जाग पड़े और कब्रिस्तान की तरफ चल पड़े। हर तरफ पेरिस, रोमियो, जूलियट के चर्चे। लॉर्ड मॉन्टेगो और लॉर्ड कैपुलेट भी अपनी अपनी नींदों से जाग उठे। शहर के बादशाह ने हालात की जांच पड़ताल के सिलसिले में लारेंस को तलब किया, क्योंकि हुकूमत के नज़दीक ये बहुत ही भयानक हादसा था। लारेंस ने बड़ी तफसील से लॉर्ड मॉन्टेगो और लॉर्ड कैपुलेट की दुश्मनी और उनके बेटे और बेटी में गहरी मोहब्बत के रिश्ते की बाबत बयान दिया और रोमियो जूलियट की शादी में खुद अपनी मदद का भी इकरार किया।
اس نے کہا اس سے مقصد دو خاندانوں کی آپسی رقابت اور نفرت کو دور کرنا تھا، لیکن اچانک جولیٹ کی شادی پیرس کے ساتھ لارڈ کیپولٹ نے طے کی اور لڑکی کے انکار کے باوجود اس پر زبردستی کی گئی۔ آخرکار لڑکی جولیٹ میرے پاس آئی اور اپنی پریشانی بتائی۔ میں نے بے ہوشی کی دوا پینے اور پھر مردہ حالت میں دفن ہونے کی تجویز رکھی اور دوسری طرف اس اسکیم سے رومیو کی بھی مطلع کیا، لیکن اس کو میرا خط لے جانے والا قاصد نہ مل سکا۔ زہر کی دکان والے نے زہر کے بیچنے کی بات بتائی اور اس طرح یہ بات یقینی پائی کہ رومیو نے جولیٹ کی موت کی خبر سن کر اس کے پہلو میں آ کر جان دینے کے لیے زہر پیا ہے۔ چوکیدار نے پیرس اور رومیو کی لڑائی کا منظر اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا۔ سب کچھ سننے کے بعد شہزادہ شہر نے دونوں خاندانوں کے لارڈوں کو اس المیہ اور بربادی کا ذمہ دار ٹھہراتے ہوئے کہا کہ قدرت نے ایک موقع دیا ہے کہ آپ کے دونوں بچے آپ کی نفرت کے باوجود محبت کے سچے اور مقدس رشتے میں باہم ایک ہو چکے ہیں، لیکن پھر بھی آپ دونوں کی زیادتیوں سے وہ کھل کر اظہار اس کا نہ کر سکے، اور پھر یہ سب قدرت کا عطاب ہے جو اس بربادی کی شکل میں نازل ہوا ہے۔ اس کے بعد دونوں لارڈوں نے، جن کے درمیان ان کے بیٹے اور بیٹی کے میاں بیوی کے رشتے کے ناطے نئی عزیزداری کی بنیاد پڑ چکی تھی، اٹھ کر ایک دوسرے کو رو کر گلے لگا لیا اور اس تازہ غم نے دونوں کی پرانی نفرت اور دشمنی ختم کر دی۔ لارڈ مونٹیگیو نے نظر مانی کہ اپنی بہو جولیٹ کا خالص سونے سے خوبصورت مجسمہ بنا کر اس جگہ نصب کریں گے تاکہ لوگ مدت تک اسے دیکھیں اور پارسائی اور پاک دامنی پر اس کی تعریف کریں گے۔ کیپولیٹ نے بھی قسم کھائی کہ وہ بھی اپنے داماد رومیو کا مجسمہ خالص سونے سے بنا کر اس کے برابر نصب کریں گے تاکہ ان وفادار عاشقوں کی داستان، جنہوں نے وفاداری اور سچائی سے ایک دوسرے کی راہ میں جان دی ہے اور دنیا میں ابدی زندگی پا لی ہے۔ تمام مخلوقات نے جان لے کہ رومیو اور جولیٹ کی غم انگیز داستان سے زیادہ کوئی حقائق نہیں گزری۔ وہ قیامت تک کے لیے ناز سے سو گئے، ان کے راستے سے ملال دور ہو گیا۔ وہ اس دنیا میں بھی متحد تھے، اس دنیا میں بھی ایک قبر میں سو گئے۔ ویرونا شہر میں رومیو اور جولیٹ کے دو خوبصورت مجسمے محبت کی لافانی یادگار کے علاوہ دو خاندانوں کے درمیان دوستی اور ملاپ کا آغاز تھے، جس کے لیے دو جانوں کو بیش قیمت قربانی دینا پڑی تھی۔ یہ تھا کچھ احوال رومیو اور جولیٹ کا۔ امید ہے کہ آپ ہمارے اس سلسلے کو تحسین کی نظر سے دیکھیں گے۔ آپ کا بہت شکریہ۔